बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तज्ज़ियात शामिल करते हैं। गुज़िश्ता रोज़ कराची में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक जलसा हुआ और इस जलसे से यह साबित हो गया कि कराची ने भी कप्तान को लब्बैक कह दिया। भरपूर तरीके से अवाम ने इस सिलसिले में शिरकत की, लेकिन इस जलसे से पहले इख्तिताम हफ्ता और आगाज हफ्ता यानी गुज़िश्ता इख्तिताम हफ्ता पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए अच्छा नहीं रहा, क्योंकि मुस्लिम लीग नून के एक जबरदस्त रहनुमा मखदूम जावेद हाशमी ने तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार कर ली। इसके साथ साथ हमने देखा कि आगाज हफ्ता में मियां वाली से ताल्लुक़ रखने वाले मुस्लिम लीग नून के रहनुमा इनामुल्लाह नियाजी ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार कर ली। इसके साथ साथ हमने देखा कि मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं, जो उनकी क़यादत है, रहनुमाओं समेत वो सर जोड़कर बैठ गए हैं कि किस तरह से नाराज रहनुमाओं को, नाराज लोगों को मनाया जाए। इसके साथ साथ हमने देखा कि आज सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी की भी मुलाकात हुई है और इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले साबिक वज़ीर ख़ारजा सरदार आसिफ अहमद अली ने भी तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान कर दिया है। दूसरी तरफ से मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और पंजाब के वज़ीर आला मियां शहबाज शरीफ कहते हैं कि मुशर्रफ के साथियों को मेकअप करके सामने लाया जा रहा है और वक्त आने पर वो ये साबित करेंगे। इसके साथ साथ एक और जो अहम पेशरफ्त हुई है, उसमें सुप्रीम कोर्ट में वफाकी हुकूमत ने अपना जवाब दाखिल कराया है। मेमो गेट केस के हवाले से वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़ है कि मेमो गेट मेमो का जो मामला है वो एक झूठ का पलंदा है, वो एक कागज़ का टुकड़ा है जिसे इंटरनेट से डाउनलोड किया गया है और इस मेमो से किसी भी सूरत में कौमी सलामती को किसी किस्म का कोई खतरा नहीं है। एक जो तजाद सामने आया है उसमें कहा गया है कि हुसैन हक्कानी ने खुद इस्तीफा दिया है, जबकि वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी खुद दुनिया न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए ये कह चुके हैं कि उन्होंने साबिक सफ़ीर अमरीका में हुसैन हक्कानी से खुद इस्तीफा मांगा। लेकिन इस सारी सूरत हाल में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान कहते हैं कि वो वक्त से पहले इंतखाबात देख रहे हैं। वो क्या कहते हैं, आइए आपको सुनवाते हैं। मुझे अली इलेक्शन नज़र आ रहे हैं सिर्फ इसलिए कि मुझे नहीं लगता है हुकूमत संभाल सकती है। जितने मल्टी क्राइसिस हैं, माशी तौर पे अदालतों से ये लड़ रहे हैं, अपनी फ़ौज को जलील करके रख दिया दुनिया के सामने कि जी उसामा बिन लादेन को उन्होंने रखा हुआ था। यानी एक नाकाम गवर्नमेंट किसी ना किसी तरह दूसरों के ऊपर इल्ज़ाम लगा रही है अपनी नाकामी का, और जब करप्शन के ऊपर हाथ डालती है सुप्रीम कोर्ट तो कहते हैं कि जमहूरियत खतरे में आ गई। दूसरी तरफ से पाकिस्तान की सियासत में एक मोतबर नाम और मोतबर हैसियत रखने वाले मखदूम जावेद हाशमी ने गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे में इमरान खान से क्या कहा कि वो बागी हैं, आइए आपको ये भी सुनवाते हैं। इमरान खान जो वादा आपने किया था मेरे साथ, कौन के साथ, उसी पे चलता रहना है। ना चले तो हमें भागी, तो हमें भागी हो। मखदूम जावेद हाशमी के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होने पर पंजाब के वजीर कानून राना सनाउल्लाह का एक अजीबोगरीब बयान सामने आया, जिसे सहाफती हलकों में और जो सोच रखने वाले लोग हैं वो एक अजीब बयान करार दे रहे हैं। उन्होंने क्या कहा, ये आपको वो भी सुनवाते हैं। अगर इस्टेब्लिशमेंट के कहने पे नहीं किया तो वो जाल जो जावेद हाशमी पे फेंका गया है उसके मतलब तो मुझे ये यकीन है कि वो यकीनन इस्टेब्लिशमेंट का ही जाल था। और आपने देखा होगा कि एक सफ़ेद बारीक दाढ़ी वाला आदमी सर से गंजा जो जावेद हाशमी साहब को उनके घर से घसीट के लेके जा रहा था गाड़ी की तरफ, वो इस्टेब्लिशमेंट की बड़ी पुरानी लानत है और वो लानत जो है वो गुलाम इसहाक़ खां के ज़माने की है। तो अगर वो इस्टेब्लिशमेंट नहीं है तो फिर और कौन इस्टेब्लिशमेंट। राना सनाउल्लाह के इस बयान को यकीनी तौर पर बड़ी हैरानगी से देखा जा रहा है। पाकिस्तान की सियासत में क्या बेयकीनी की जो सूरत हाल है वो कायम दायम है, या फिर दोनों तरफ से जो बयान आए हैं पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत की जानिब से अब मामलात कुछ थम से गए हैं। इन तमाम मामलात पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमें ज्वाइन किया है लाहौर से पाकिस्तान के मुमताज़ सीनियर सियासी तज्ज़ियाकार, सीनियर सहाफ़ी और जियो न्यूज़ के प्रोग्राम एक दिन जियो के साथ के एंकर जनाब सुहेल वड़ाइज। सुहेल वड़ाइज साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। और हमें ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान के मुमताज़ सीनियर सहाफ़ी
اور دنیا نیوز لاہور کے بیورو چیف جناب سلمان غنی صاحب. بہت بہت شکریہ سلمان غنی صاحب، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. سہیل وڑائی صاحب، آپ یہ فرمائیے گا کہ جس غیر یقینی صورتحال سے ہم گزر رہے تھے، یہ آرمی چیف کی طرف سے بھی بیان آیا جس کے جواب میں وزیر اعظم صاحب نے بھی اس بیان کو کافی خوشائن قرار دیا. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ غیر یقینی کی صورتحال اب ختم ہو گئی ہے اور اب ہر چیز اب تقریباً نارمل ہے، سینٹ انتخابات اور پھر انتخابات وقت پر؟ میرے خیال میں وہ تناؤ بالکل حل نہیں ہوا، وہ تناؤ اسی طرح برقرار ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ فوج مارشل لا لگانے کے لیے بالکل تیار نظر نہیں آتی، یہ صرف افواہیں ہیں. دوسرا طریقہ یہ تھا کہ کوئی اور تبدیلی لے آئے. میرا خیال ہے کہ تبدیلی کا طریقہ کار جو بھی نظر آ رہا ہے وہ بالکل آئینی نظر نہیں آ رہا، اس لیے سب رکے ہوئے ہیں، سب ٹھہرے ہوئے ہیں کہ اگر غیر آئینی تبدیلی آئی تو پھر شاید بہت سے جو ادارے ہیں ان کو نقصان پہنچے گا. اس لیے کوئی بھی اتنا بڑا اقدام اٹھانے کو تیار نہیں ہے. اور اب صورت یہ نظر آ رہی ہے کہ شاید جو طاقتور ادارہ ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ کسی سیاسی مصالحت سے ارلی الیکشن جو ہے ان کا راستہ بنائے. اس حوالے سے کل صدر زرداری صاحب نے جو میاں نواز شریف صاحب کو پھولوں کا گلدستہ بھیجا ہے ان کی برتھ ڈے پر، ان کی سالگرہ پر، اس کو بھی ایک اہم موڑ سمجھنا چاہیے. اب نون کے پاس یہ ٹرمپ کارڈ ہے کہ وہ صدر زرداری کا ساتھ دیتی ہے ارلی الیکشن میں، یعنی مارچ میں سینٹ کا الیکشن ہونے دے اور اس کے بعد 2012 کے اندر ہی جو ارلی الیکشن ہے اس پر اتفاق رائے کر لے. اور دوسری طرف اس کے پاس یہ بھی راستہ ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دے اور اسٹیبلشمنٹ اور دوسری سیاسی قوتوں کے ساتھ مل کر صدر زرداری اور وزیر اعظم گیلانی کو مجبور کر دے. ٹھیک ہے سلمان غنی صاحب، آپ فرمائیے گا. صدر زرداری کی جانب سے گلدستہ بھیجا گیا میاں نواز شریف صاحب کو، جسے سہیل صاحب تو فرماتے ہیں کہ ایک اچھا جسچر کہا جا سکتا ہے. میاں نواز شریف صاحب اور مسلم لیگ نون کہاں کھڑی ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ اختتام ہفتہ اور آغاز ہفتہ 2 وکٹیں تو گر گئیں مسلم لیگ نون کی، 2 بندے تحریک انصاف میں چلے گئے. دیکھیں جاوید صاحب، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے حالات، واقعات اور عوامی سطح پر پیدا شدہ رجحانات کے اثرات خود سیاسی جماعتوں کے اندر ہو رہے ہیں. ایک بے چینی اور مایوسی کی کیفیت ہے. آپ نے جن 2 وکٹوں کا ذکر کیا ہے وہ اس امر کی علامت ہے کہ پارٹیز کے اندر بھی لوگوں میں رد عمل موجود ہے. چونکہ پاکستان کی 2 بڑی سیاسی جماعتوں سے لوگوں نے توقعات باندھی تھی اور انہی کی حکومتیں قائم ہوئی تھیں. پنجاب میں پاکستان مسلم لیگ نون اور وفاق میں پاکستان پیپلز پارٹی. 2-3 پوائنٹس کھل کے سامنے آئے ہیں. ایک تو ہماری حکومتوں نے ڈیلیور نہیں کیا، اور دوسرا دونوں بڑی جماعتوں پہ جو ذمہ داری عوام نے عائد کی تھی وہ انہوں نے ذمہ داری پوری نہیں کی. اور تیسرا یہ کہ ایک بڑا گروپ، ایک بڑا اتحاد عمران خان کی صورت میں سامنے آ رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ لوگ تحریک انصاف میں شامل نہیں ہو رہے، بلکہ یہ عوام کا ایک رد عمل ہے جو کھل کر سامنے آ رہا ہے، جو جاری و ساری پاکستان میں سسٹم ہے، جو لوٹ مار کا ایک سلسلہ ہے، اور یہ جو جلسے جلوس اور ریلیوں کا سلسلہ ہے یہ عام انتخابات کو قریب تر کر دے گا. سلمان صاحب گفتگو جاری رکھتے ہیں، ایک بریک کا وقت ہو گیا، ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد پروگرام کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں. پروگرام نیوز واچ میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. تازہ ترین خبر ہم آپ کو دے رہے ہیں کہ وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے کہہ دیا ہے کہ جنرل پاشا اور جنرل کیانی کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں یہ احمقوں کی بات ہے، کسی بھی حوالے سے ان خبروں میں صداقت نہیں ہے. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ منتیں کر کے جنرل پاشا اور جنرل کیانی کو ان کی ملازمت میں توسیع دی گئی تھی. سہیل صاحب، ظاہر ہے نون لیگ بھی غیر آئینی طریقے سے دور جا رہی ہے، نمبر گیم بھی اس وقت حکومت کے حق میں ہے، سپریم کورٹ بھی یہ کہہ چکی ہے کہ غیر آئینی طریقے سے کسی بھی تبدیلی کو خوش آمدید نہیں کہا جائے گا. تو پھر یہ تبدیلی کیسے ہو سکتی ہے؟ اس کا مطلب ہے پھر تو حالات جوں کہ توں رہیں گے. میرا یہ خیال ہے کہ نون لیگ اور جو ہے اسٹیبلشمنٹ، ان کے اندر کچھ نہ کچھ انڈرسٹینڈنگ ضرور ہوئی ہے، اور وہ انڈرسٹینڈنگ صرف ایک ہی ہو سکتی ہے کہ کسی نہ کسی طرح صدر زرداری کو رخصت کیا جائے. لیکن انہیں یہ بھی نظر آتا ہے کہ اگر صدر زرداری کو رخصت کر دیا گیا، نون لیگ کو کہیں ایک حلقے کو یہ خدشہ ضرور ہے کہ
کہ اگر صدر زرداری کو رخصت کر دیا گیا اور کوئی غیر آئینی ڈھانچہ آ گیا تو پھر نون کا بھی مستقبل نہیں ہوگا. اور کہا یہ جاتا ہے کہ بنگلہ دیش ماڈل کی طرف بھی جھکاؤ ہو سکتا ہے، جس طرح بنگلہ دیش میں 2.5 سال ججز حکومت رہی. اچھا سلمان صاحب، آپ بتائیے گا کہ اس حوالے سے جو مسلم لیگ نون کے جو اقدامات ہیں وہ کچھ یعنی احتیاط سے وہ اقدامات لے رہی ہے، اسی وجہ سے شاید وہ احتیاط سے اقدامات لے رہی ہے کہ کوئی ایسا ڈھانچہ نہ آ جائے جس میں سب کا نقصان ہو؟ دیکھیں جاوید، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب فیصلوں کا وقت ہے، اور فیصلے اگر حکومتوں کے اندر سے نہیں ہوں گے تو پھر باہر سے ہوں گے. جہاں تک کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا سوال ہے، ایک کریڈٹ تو میاں نواز شریف کو دینا چاہیے کہ گزشتہ 4 سال میں کئی مواقع ایسے آئے کہ میاں نواز شریف پیپلز پارٹی کی حکومت کو چلتا کر سکتے تھے. لیکن یہ پاکستان کی سیاست میں ایک اچھا رجحان ہے کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم اس سسٹم کو غیر مستحکم نہیں کریں گے، ہم حکومت کو گرنے نہیں دیں گے. لیکن اب معاملات جس طرف جا رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ جتنی جلدی نئے انتخابات کروا دیے جائیں، خود پاکستان پیپلز پارٹی کے حق میں، پاکستان مسلم لیگ نون کے حق میں اور دیگر پولیٹیکل فورسز کے حق میں بہتر ہیں. اور میرے پاس ایسی اطلاعات موجود ہیں کہ گزشتہ دنوں جو پیپلز پارٹی کی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا، اس میں یہ بات اس پر اتفاق ہوا کہ سینٹ کے انتخابات یقینی طور پہ ہونے چاہیے اور اس کے بعد عام انتخابات کا اعلان کر دیا جائے. اور اس حوالے سے ستمبر اور اکتوبر کے جو مہینے ہیں ان پر بھی غور و خوض کیا گیا. اچھا سہیل وڑائی صاحب، آپ فرمائیے گا کہ تحریک انصاف میں اس وقت جس طرح سے جس رفتار سے لوگ شامل ہو رہے ہیں، اس کے بعد پھر آپ کو کیا منظرنامہ لگ رہا ہے؟ کیونکہ ہر سیاسی جماعت اپنے آپ کو اکٹھا رکھنے کی بھی کوشش کر رہی ہے، لیکن کچھ لوگ ایک طرف سے ٹوٹ رہے ہیں، کچھ لوگ دوسری طرف سے ٹوٹ رہے ہیں. تو کیا سیاسی منظرنامہ لگ سکتا ہے آپ کو؟ دیکھیں جی، اس وقت تو ایسے لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کے کئی تارے ہیں. ٹھیک ہے، پہلے نون لیگ سے ان کی کافی تناؤ تھا، کافی ٹینشن تھی. اب وہ ٹینشن نظر نہیں آ رہی، بلکہ اس حد تک اگلے دن چودھری نثار علی کا بیان آیا ہے کہ اگر آئی ایس آئی چیف یا آرمی چیف کو ہٹانے کی کوشش کی گئی تو ہم مزاحمت کریں گے. تو پہلے تو وہ اس طرح کی باتیں نہیں کرتے تھے. دوسری طرف تحریک انصاف کا بھی اسٹیبلشمنٹ کے نظریات سے کوئی واضح تضاد نہیں بلکہ مکمل اتفاق نظر آتا ہے. مذہبی جماعتیں جو ہیں وہ بھی اکٹھی نظر آتی ہیں اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے. تو یہ سارا کچھ کیوں ہے؟ تو میرا خیال ہے کہ 2 وجوہات کی بنا پر یہ سارا محاذ جو ہے یہ اس وقت اکٹھا نظر آ رہا ہے، اور اس میں صرف 2 ہی وجوہات ہیں. ایک صدر زرداری کی رخصتی اور دوسرا خارجہ پالیسی میں امریکہ کا مقابلہ کرنا. اچھا یہ سلمان صاحب ایک جو پہلا ایک نقطہ ہے، مذہبی جماعتوں کا اتحاد آپ کو نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں، اس حوالے سے ان کے درمیان مشاورت جاری ہے اور جماعت اسلامی کا آج منصورہ میں شورا کا ہنگامی اجلاس ہو رہا ہے، اور خاص طور پہ جو جماعت اسلامی پختونخوا ہے وہ اس بات پر مصر ہے کہ وہاں پر جے یو آئی سے اتحاد کر لیا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ مذہبی جماعتوں نے جب اکٹھے ہوئے تھے تو متحدہ مجلس عمل کی صورت میں انہوں نے ایک بڑی کامیابی حاصل کی تھی، اور آنے والے حالات میں ایک دفعہ پھر مذہبی جماعتوں کا اتحاد عمل میں آ سکتا ہے. اب سہیل صاحب، آپ کی رائے کیا ہے؟ مذہبی جماعتوں کا اتحاد آپ کو بھی نظر آ رہا ہے؟ ایم ایم اے کی دوبارہ آپ کو فعالی نظر آ رہی ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ اگرچہ حافظ سعید صاحب جو ہیں وہ شاید سیاست میں حصہ نہ لیں، لیکن یہ باقی دینی جماعتیں ضرور متفق ہو جائیں گی. ابھی مولانا فضل الرحمان دور بیٹھے ہیں، جماعت اسلامی الگ بیٹھی ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ وہ بھی پہلے چاہیں گے کہ کسی بڑی سیاسی جماعت سے اتحاد ہو جائے. اگر نہ ہوا تو پھر اسی طرح کا ایم ایم اے کی طرح کا کوئی اتحاد یا کوئی پریشر گروپ ضرور. سلمان صاحب، ان مذہبی جماعتوں کے اتحاد میں کوئی رکاوٹ آپ کو نظر آ رہی ہے؟ دیکھیں، متحدہ مجلس عمل کی حکومت میں جماعت اسلامی اور جے یو آئی کے درمیان کچھ اختلافات پیدا ہوئے تھے، اور وہ اختلافات بھی رفع کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں اس میں جماعت اسلامی کے سابق امیر قاضی حسین احمد اپنا رول ادا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے سہیل صاحب، آپ بتائیے گا، آپ نے اپنی گفتگو میں فرمایا کہ کوئی ایک ایسا ارینجمنٹ جس میں صدر آصف علی زرداری صاحب چلے جائیں. صدر آصف علی زرداری صاحب کیا اتنی آسانی سے مان جائیں گے؟ یقینی طور پر ان کی طرف سے کوئی نہ کوئی مزاحمت تو ہوگی. مجھے لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی مقابلہ کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے. سوال یہ ہوتا ہے کہ اب کوئی بھی ہتھیاروں کا مقابلہ نہیں کر سکتا. کوئی بھی ہتھیار جو
सियासतदान है दुनिया भर में। ये तो नहीं होना कि कोई जंग होनी है, ये तो प्रेशर टैक्टिक्स होंगे, नफसियाती हरबे होंगे, मुख्तलिफ दबाव होंगे। तो क्या सदर जरदारी उनका मुकाबला कर सकेंगे? मुझे लगता है कि वो मुकाबला तो करेंगे, लेकिन अगर सारे मुल्क की कुव्वतें इकट्ठी हो जाएं जिस तरह लग रहा है, अगर तो नून लीग ने उन्हें रिलीफ देने का फ़ैसला किया, फिर बिल्कुल हालात एक नया रुख इख्तियार कर सकते हैं। फिर शायद इलेक्शन पर समझौता हो सकता है, फिर शायद 2012 इलेक्शन का साल होगा, सेनेट के इलेक्शन होंगे। लेकिन अगर मैं जैसे पहले आपको अर्ज़ की कि अगर नून लीग और इस्टेब्लिशमेंट का के अंदर ये अंडरस्टैंडिंग हो कि उन्होंने पीपल्स पार्टी को रिलीफ नहीं देना, तो फिर तो ज़ाहिर है कोई अच्छा मंजरनामा नहीं नज़र आ रहा। फिर शायद जब सलमान साहब, महाजराई के मुतहम्मिल हो सकते हैं क्या इदारे मौजूदा सूरत हाल में, जिस तरह की इकॉनमी है हमारी, जिस तरह की मईशत है? देखिए जावेद साहब, महाजराई तनाव और कशमकश क्यों पैदा हुआ, इसमें मैं समझता हूँ कि बुनियादी किरदार खुद पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव यूसुफ रज़ा गिलानी ने अदा किया है। चूँकि कुछ रोज़ पहले वो खुद ये कह रहे थे कि पाकिस्तान की हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट एक पिच पर है, एजेंसियाँ उनके साथ हैं। मेरा ख्याल है वो उनका ज़िम्मेदाराना तर्ज अमल नहीं था। और जो सूरत हाल बनती जा रही है, बड़ी माज़रत के साथ अगर आप इजाज़त दें तो वो पंजाबी का एक शेर है कि किस दा दोष है किस दा नहीं, ए गल्लां हुण करन दियां नहीं, वेले लंघे तोबा वाले रातां होके परंदियां नहीं, ਜਿਹੜੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਹੋ ਕੇ ਰਹਿਣੀ ਹੈ, ਹੋਣੀ ਰੁਕਦਿਆਂ ਰੁਕਦੀ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਵੇ ਗੱਲ ਫਿਰ ਐਵੇਂ ਮੁੱਕਦੀ ਨਹੀਂ। मुकदी नहीं, बिल्कुल ठीक है। सोहेल वड़ाइच साहब, यही सवाल आपके पास, मुतहम्मिल नहीं हो सकते हम महाजराई के? बिल्कुल नहीं मुतहम्मिल हो सकते। मेरे ख्याल में तो सियासतदानों का ये अलमिया है कि हर जब भी क्राइसिस आता है वो ज़रूर एक दूसरे के आमने सामने आ जाते हैं। आखिर मुल्क में सियासतदान जो होते हैं कहते हैं दी अल्टीमेट रिस्पॉन्सिबिलिटी लाइज विद द पॉलिटिशियंस। तो ये अल्टीमेट रिस्पॉन्सिबिलिटी मुल्क की सियासतदानों के पास है, क्योंकि लोग उन्हें वोट देते हैं। सवाल यह है कि वो इस क्राइसिस में क्यों इकट्ठे नहीं हो रहे, क्यों नहीं सोच रहे कि मुल्क को क्राइसिस से कैसे निकालें। इस वक्त अमेरिका से शदीद मुहाजराई है, मुल्क के अंदर अंदरूनी खलफशार है। तो इसके लिए सियासतदानों को बैठना चाहिए, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए, कोई ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए और उसमें ये चीज़ें तय कर लें कि भाई इलेक्शन कब होगा, फॉरेन पॉलिसी का क्या करना है, अमेरिका से लड़ना है, नेटो सप्लाईज बंद रखनी है नहीं रखनी है। ये सारे इश्यूज़ जो हैं आखिर पहले भी बैठ के 18वीं 19वीं तरमीम जो है उस पर इत्तफाक हुआ, NFC पर इत्तफाक हुआ, दहशत गर्दी के खिलाफ कार्रवाई पर इत्तफाक हुआ। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया सोहेल वड़ाइच साहब आपका, बहुत बहुत शुक्रिया सलमान गनी साहब आपका भी। पाकिस्तान के सियासतदानों को ये सोचना है कि इदारे और वो महाजराई के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हमारे प्रोग्राम का सिलसिला जारी रहेगा। प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी कहते हैं कि जनरल पाशा और जनरल कियानी को हटाने की जो बातें हैं वो अहमक ही कर सकते हैं। उनका कहना था कि उन्होंने खुद मिन्नत करके जनरल कियानी और जनरल पाशा को तौसी देने का फैसला किया था। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म ने बहरहाल इस चीज़ का भी एहसास कर लिया है कि नए नोट छापने से या रोज़ाना की बुनियाद पर नोट छापने से महंगाई बढ़ेगी और वो ये भी कहते हैं कि वो सराइकी अवाम को भी उनकी शनाख्त देंगे। ये जो सियासी और अस्करी क़यादत की तरफ से बयानात अब सामने आ रहे हैं, क्या इससे तमाम मामलात बेहतरी की जानिब जा रहे हैं? इस पर गुफ्तगू करने के लिए हमें ज्वाइन किया है स्टूडियोज में दुनिया न्यूज़ के एडिटर इन्वेस्टिगेशन जनाब रऊफ क्लासरा साहब ने। रऊफ क्लासरा साहब आपको भी खुशामदीद कहते हैं। मईशत के हवाले से जो नुकात उठाए हैं वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने, उस पर बात करने के लिए हमें कराची से ज्वाइन किया है कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के एडवाइजर और कमोडिटी एक्सपर्ट जनाब शमसुल इस्लाम खान ने। बहुत शुक्रिया खान साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। रऊफ क्लासरा साहब, आप बताइएगा कि आखिर ये क्यों कहना पड़ा कि हमने खुद मिन्नत करके तौसी दी और वजाहत तो उन्होंने बहरहाल कर दी कि जनरल पाशा और जनरल कियानी को बिल्कुल भी नहीं हटाया जा रहा, तो इसकी ज़रूरत क्यों आन पड़ी है कि वो ये कहते हैं कि उन्हें किसने तौसी दी है और क्यों दी है? एक तो मेरा ख्याल है गिलानी साहब ने, एक मैं उनको ना बुनियादी तौर पर जितना मैं समझता हूँ गिलानी साहब को थोड़ा सा, वो ये है कि उनसे बेहतर कोई सियासत पाकिस्तान में बहुत कम लोग होंगे जो जानते होंगे।
ایک حد پہ جب انہوں نے محسوس کیا تھا کہ اب ہمارے اوپر فوج کا پریشر اتنا زیادہ آ گیا میمو کی وجہ سے کہ شاید زرداری صاحب مجھے جب پوری حکومت کو جانا پڑے، تو وہ کھڑے ہو کے انہوں نے اس طرح کا یہ انہیں تقریر ڈیلیور کی، وہ آپ نے دیکھی ہوگی، جس سے آل آف سڈن یوں لگا کہ شاید یہ کسی اس کی تقریر نہیں ہے، وزیر اعظم کی تقریر نہیں ہے، یہ کہ آپ کو یاد ہوگا نواز شریف صاحب اس طرح کی تقریر کرتے تھے جناب مشرف کے خلاف یا اوور آل فوج کے خلاف کرتے تھے. ایک آپ کے سٹنگ پرائم منسٹر کی طرف سے ایک اتنی ہارڈ ہٹنگ سپیچ کا آنا، اور تو اس سے ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک آپ کہہ سکتے ڈیڈ لاک کی سچویشن پیدا ہو گئی تھی کہ واٹ نیکسٹ. جب وزیر اعظم نے یہ کہہ دیا ہے کہ ایک ریاست کے اندر ریاست بن چکی ہے، انہوں نے نام تو نہیں لیا لیکن پاکستان میں انہوں نے بہت سارے کوشچنز بھی ریز کیے، ISI کے رول پہ کیے، آرمی کے رول پہ کیے، یہاں تک کہہ دیا کہ جو ان کے اپنے بلنڈر سے جو ان سے لیپسز ہوتے ہیں ہم کور اپ کرتے رہے. تو یہ بڑی ایک ان کی سیریس ایک تقریر تھی، اور جو مقاصد میرا خیال ہے گیلانی صاحب حاصل کرنا چاہتے تھے اس تقریر سے وہ سیاسی طور پر تمام کے تمام انہوں نے اچیو کیے. اور آپ کو یاد ہوگا اگر آپ یہ اٹھا کے اخبارات دیکھ لیں، ایون ایڈیٹوریلز ہیں، شوز میں ہیں، تو زیادہ تر میجارٹی نے گیلانی صاحب کے پوائنٹ آف ویو کو اپ ہیلڈ کیا، سپورٹ بھی کیا کہ ایک پولیٹیکل ایک سیٹ اپ میں آرمی یا ISI کو اتنا رول نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کی پولیٹیکل حکومتوں کو ختم کرنے لگیں. اب انہوں نے محسوس کیا ہے گیلانی صاحب نے کہ اب ایک پیچ اپ ٹائم ہے، اب ریکنسیلیشن ایک ٹائم آ گیا ہے کہ چلے آپ نے تقریر کر لی، آپ نے جو اپنے پوائنٹس اٹھانے تھے اٹھا لیے، لوگوں کا کنسرن بھی چلیں گی، آرمی کو بھی بیک فٹ پہ آپ لے کے جائیں. آخر آپ نے گورننس کے معاملات آگے بھی تو لے کے جانے ہیں، وزیر اعظم کی، آپ کے صدر کی اور ان DG ISI آرمی چیف کی ملاقاتیں بھی تو رہنی ہیں، آپ نے ایک دوسرے انٹریکٹ بھی کرنے. لہٰذا اس کو توڑنے کے لیے پرٹیکولر جب آرمی چیف نے یہ بیان دیا کہ ہمارا کوئی اس طرح کا ٹیک اوور کا پلان نہیں ہے، اس طرح کی میرا خیال ہے ان گیلانی صاحب کی طرف سے ایک بنتی تھی پریس کانفرنس، ایک کہ وہ اس کو ایک تھوڑا سا پیچ اپ کریں، ایک ریکنسیلیشن کی طرف دیں، اور کچھ وہ ایک فیس سیونگ ایک دینے کی کوشش کریں، جنرل پاشا کو بھی دیں اور جنرل کیانی کو بھی دیں، تاکہ یہ نہ سمجھا جائے کہ یہ اس میں ہیڈ اینڈ کولین ہے. جو آپ نے اس میں بات کی احمق والی بات کہ پی ایل نواز نے جو اپنے کارڈز کھیلنے کی کوشش کی ہے، انہوں نے شہباز شریف نے کہا یہ غداری میں آتا ہے. اچھا چودھری نثار علی خان صاحب پہ مجھے بڑی ہنسی آ رہی تھی کہ سب سے زیادہ خوفناک تقریریں تو یہ پارلیمنٹ میں چودھری نثار علی خان صاحب نے کی ہوئی ہیں DG ISI پہ. تو بلکہ پاشا صاحب کو سنا کہنا پڑ گیا تھا پارلیمنٹ میں کہ آپ جب ہمارے خلاف اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں پارلیمنٹ میں، ہم وہاں پہ جاتے ہیں، امریکنز ہمارا مذاق اڑاتے ہیں کہ آپ کی اپنی پارلیمنٹ اپنی قوم آپ پہ ٹرسٹ نہیں کرتی، ہم کیوں کریں. اس لیے ان کا یو ٹرن دینا، نواز شریف صاحب کا پرو آرمی ہو جانا، ان کا شہباز شریف صاحب کا، چودھری نثار کا ایک آرمی کے لیے شیلڈ بننا، تو اس سے میرا خیال یہ اس کو لگا ہے، اس کو یہ وزیر اعظم گیلانی کو کہ شاید یہ اب کوشش کی جا رہی ہے کہ اگر آرمی ٹیک اوور نہیں بھی کرنا چاہ رہی کرایا جائے اس طرح کے بیانات دے کے، یا اگر ہم ان کو سیک نہیں کرنا چاہتے تو بھی امپریشن دیا جائے اس کو GHQ کو کہ آپ اس طرح کا ایک کام ہو سکتا ہے، لہٰذا آپ اس پہ ریئیکٹ کریں. ٹھیک ہے. یہ معیشت کے حوالے سے جو شمس الاسلام صاحب وزیر اعظم صاحب نے بات کی ہے کہ نئے نوٹ چھاپنے سے مہنگائی بڑھ رہی ہے، آپ کے خیال میں یہ خیال اب کیوں آیا ہے حکومت کو؟ کیونکہ یہ تو طے شدہ معاملہ تھا کہ اگر نئے نوٹ چھاپ رہے ہیں روزانہ کی بنیاد پہ تقریباً 3 ارب روپے، تو مہنگائی تو آنی ہی آنی ہے. جاوید صاحب دیکھیں جی، یہ تو ایک ہر بچہ اکنامکس کا جو جس کو ABC اکنامکس کی آتی ہے وہ بھی سمجھتا ہے کہ نوٹ چھاپنے سے مہنگائی بڑھتی ہے، اور ان کے پاس آلٹرنیٹو تھا. آپ کو جو ہے ٹیکس ریفارمز لانے تھے، آپ کو ان لوگوں پہ جو فیوڈل لارڈز تھے یا وہ ایلیٹ جو پروٹوکولز انجوائے کر رہی ہے ان کو ٹیکس نیٹ میں لانا تھا، اس کے اوپر نہیں لائے، اور آپ صرف نوٹ چھاپ کر بینک اپنی جو گورنمنٹ تھی وہ اسٹیٹ بینک سے بورنگ کرتی رہی ہے، اب کمرشل بینک سے بورنگ بڑھا دی انہوں نے. تو آپ جو ہے نوٹ تو آپ نے چھاپے ہی ہے اتنا عرصے تک کر کے کہ آج آپ کے روپے کی ویلیو جو ہے وہ 90 روپے سے تجاوز کر گئی. آج آپ کے پاس جو اکنامک کرائسس کے جو کلاؤڈز ہیں، جو بادل ہیں، وہ آپ کے سر پہ منڈلا رہے ہیں. آج ملک جو ہے ایک ایسے سنگین بحران کی طرف تقریباً جا چکا ہے، کیونکہ جو کرائسس ملک میں آ گئے ہیں اس سے ایکسپورٹس کا فیوچر جو ہے وہ نیگیٹو نظر آ رہا ہے. آپ کی ایکسپورٹس ڈاؤن ورڈ نظر آ رہی ہیں. آپ کا ابھی تک 5 ماہ میں جو ٹیکس کلیکشن ہوا ہے وہ 28% زیادہ ہوا ہے، لیکن آئندہ آنے والے جو 7 مہینے اس میں ٹیکس کلیکشن جو ہے آپ کا کم ہوگا. تو آپ ریفارمز تو کریں، یہ بات پالیسی میں بھی نظر آنی چاہیے تھی کہ نوٹ نہ چھاپے جاتے. یہ آج 4 سال کے بعد آپ نے کیا تو اس وقت تو پاکستانی روپیہ جو ہے بری طرح سے اپنی ویلیو کھو چکا ہے، اور مہنگائی کا طوفان جو ہے اسٹیٹ بینک کی جو رپورٹ آئی ہے جس میں معیشت کے حوالے سے بڑی تشویشناک صورتحال کا ذکر کیا گیا ہے، کیا حکومت کی اس جانب توجہ ہے؟ کچھ مینج ہو رہا ہے اس حوالے سے؟
जावेद साहब, है ये कि जिस वक्त जो हर शख्स पाकिस्तान का वो देख रहा है कि सियासत जो है वो बहुत ज़्यादा अरूज पे नज़र आ रही है, जबकि जो असल इश्यूज़ हैं उनको एड्रेस नहीं किया गया। आगे जो फाइनेंशियल क्राइसिस जो दुनिया भर में, जो यूरोप को लपेट में ले चुका है, जो अमेरिका को लपेट में ले चुका है, जो और बहुत सारे ममालिक को लपेट में ले चुका है, वो पाकिस्तान भी उससे मुतासिर होगा। उसको, उन इश्यूज़ को एड्रेस करने के लिए पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसी प्लान को नहीं अभी तक दिया गया, ना ही टैक्स रिफॉर्म्स किए गए हैं। जो टैक्स पेयर, मुल्क के जो गिनती के जो 20 लाख टैक्स पेयर्स हैं, वो कब तक इस पूरी जो है लग्जरीज का और जो हमारे जो पर्क्स एंजॉय कर रहे हैं, जो हमारे ब्यूरोक्रेट्स हैं या दूसरे, वो कब तक इनका बोझ उठाएंगे? क्योंकि आपके पास जब आपकी इंडस्ट्री नहीं चलेगी, उनके पास प्रोडक्टिविटी नहीं होगी, एक्सपोर्ट्स नहीं होंगी, तो फिर वो टैक्स कहां से देंगे? तो आपको पहला तो यही करना चाहिए, टैक्स रिफॉर्म्स को सबसे प्रायोरिटी पे रखना चाहिए, ताकि मुल्क के अंदर जो है आपके जो टैक्स का जो बेस है वो ब्रॉड हो जाए और हर वो शख्स जो टैक्स नेट में नहीं है वो आए। इससे आपका टैक्स रेट जो है वो नीचे आएगा और वो लोग जो टैक्स पेयर जो पिसे हुए हैं, महंगाई में लोग, आम लोग पिसे हुए हैं, टैक्स पेयर जो है टैक्सों के बोझ से पिसे हुए हैं, तो उनको भी रिलीफ मिलेगा, तभी कुछ आगे बेहतरी नजर आएगी। ठीक है, ठीक है। रऊफ क्लासर साहब, एक और जो अहम पॉइंट का जिक्र किया वजीर आजम साहब ने, वो ये कहते हैं कि खुद जब दुनिया न्यूज़ की सालगिरह थी तो उस मौके पे उन्होंने हमसे गुफ्तगू करते हुए ये कहा था कि उन्होंने हुसैन हक्कानी से इस्तीफा तलब किया। आज वजीर आजम साहब कह रहे हैं कि उन्होंने पहले ही इस्तीफा दे दिया था। तो फिर ये तजाद क्यों है मौक़िफ़ में? दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। जब ऐसा पूछा जाएगा, मुझे खुद भी थोड़ी सी हैरानी हो रही है कि गिलानी साहब को या तो बात भूल जाती है या थोड़ा सा मेमोरी लैप्स हो जाता है। इस तरह होना नहीं चाहिए, या प्रेशर्स में आप होते हैं, बाज़ दफ़ा बात कुछ और आपके जहन में होती है, कहे आप कुछ देते हैं। लेकिन इसके पीछे एक और भी एक मेरे कुछ जहन में रीज़न आ रही है कि सुप्रीम कोर्ट में आज के पता नहीं कल एक यहाँ पे एक उन्हें पटिशन दायर हुई है कि हुसैन हक्कानी साहब से जो इस्तीफा लिया गया है तो वो प्रॉपर फोरम नहीं था जिस मीटिंग में लिया गया, जिसमें आर्मी चीफ भी थे, DGISI भी थे, सदर वजीर आज़म सारे थे। तो मेरा ख्याल हो सकता है उन्होंने लीगल कम्प्लिकेशन से बचने के लिए, कि सुप्रीम कोर्ट में जो आई है पटिशन, तो बचने के लिए जी कि हमने उनसे इस्तीफा नहीं लिया, तो उन्होंने खुद दे दिया था। जब एक बंदा खुद इस्तीफा दे दे तो फिर तो क्वेश्चन नहीं रेज किए जा सकते। इसलिए मेरा ख्याल है इसके पीछे कुछ थोड़ी सी ये कहानी है कि वजीर आज़म साहब ने अपना स्टेटमेंट बदला उससे। लेकिन मेरे ख्याल में अगर इस तरह का एक इंपॉर्टेंट जो ओहदा रखने वाला शख्स है और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ पाकिस्तान है, अगर वो इस तरह के बयानात देगा तो फिर ये तो तजाद भी सामने आएगा और फिर कंफ्यूजन भी फैलेगी। तो फिर मामलात वहीं जाके चले जाते हैं कि जनाब हुकूमत के लोगों में कोऑर्डिनेशन नहीं है, कुछ कुछ कहते हैं, कुछ कहते हैं। जवेद साहब, आप ये सवाल कर रहे हैं, ये सवाल पाकिस्तान के कंटेक्स्ट में सूट नहीं करता। आप ब्रिटेन में आप प्रोग्राम कर रहे होते, किसी यूरोप के मुल्क में होते, अमेरिका में कर रहे होते, तो आपका सवाल बनता था कि हमारी लीडरशिप ये क्या कर रहे हैं। आपको याद है बिल क्लिंटन साहब जो हैं, एक मोनिका लेविंस्की पे एक छोटा सा उन्होंने झूठ बोला था, हमारे हिसाब से तो मतलब मामूली सी बात थी। हम हंसते हैं कि यार इतने सारे इस पे आपने क्या अपने मुल्क के प्रेसिडेंट का हशर कर दिया। एक छोटा सा उसने बयान बदला था। इवन आप उसकी बुक पढ़े ना, अगर उसकी मिसेज उसके हिलरी क्लिंटन की, उसने पूरा चैप्टर लिखा है कि मेरी इनसे ये बिल क्लिंटन से नाराजगी किस बात पे हुई थी, मोनिका वाला इशू पे। वो कहते हैं इन्होंने मुझसे बयान बदला था। अच्छा, कि अगली सुबह जब आनी थी, वाशिंगटन पोस्ट में स्टोरी छपनी थी, तो एक रात पहले मुझे बिल क्लिंटन साहब ने एतमाद में लिया कि मेरे से रिलेटेड कुछ बातें आ रही हैं, कल तुम ज्यादा शॉक में ना आ जाना। तो मैंने पूछा क्या बात है, उन्होंने मुझे कुछ बातें बताई। जब अखबार में, तो मैंने यकीन नहीं किया, लेकिन 3 दिन बाद उनको मैंने खुद सुना, वो कह रहे थे नहीं जो अखबार में आया वो ठीक है। तो आई फेल्ट बिट्रेड एंड चीटेड कि मुझे इन्होंने एक दिन एक बात बताई, दूसरे दिन दूसरी बताई, और वो सामान उठा के घर चली गई थी अपने, ये पैकेज हम जिसमें हम कहते हैं अपने मेके चली गई। ये छोटी सी मैं आपको फर्क बता रहा हूं कि एक दुनिया के जो ममालिक एडवांस कंट्रीज हैं, वहां पे अगर झूठ बोला जाए, अगर कोई रिट्रैक्ट किया जाए बयान को, कोई बात को बदल के पेश किया जाए, तो क्या रिएक्शन आते हैं। लीव अलोन के वहां स्टेट्स के क्या आते हैं, मतलब आपके घर पे क्या रिएक्शन आता है। यहां पे आप गिलानी साहब ने बात की है, हमारे प्रोग्राम में कहा था उन्होंने कि जी के हुसैन हक्कानी से मैंने इस्तीफा लिया था। अब वो कह रहे हैं नहीं जी कि उन्होंने दिया था। तो कौन से इस मुल्क में क्या माता, इतने झूठ बोले गए हैं, इतने इस मुल्क में फ्रॉड हुए हैं, ये हुए भी हैं और हो भी रहे हैं, और आप देखेंगे होते भी रहेंगे। आप और मैं, ये पूरे ओवरऑल इस सोसाइटी में इनका कुछ नहीं किया जा सकता। हमारी लीडर को और हमारी लीडरशिप ये जानती है। मतलब गिलानी साहब की एक नहीं 5, 6, 7, 8 ऐसी चीजें हैं। एक स्टेटमेंट दिया है, उन्होंने स्टेटमेंट दिया है, उसके कुछ दिनों बाद उन्होंने उसको बदल दिया है। अब ये पता नहीं रहा असल में हमारे पॉलिटिशियंस को कि दुनिया बदल गई है। ब्रॉडकास्टिंग मीडिया के आने से अब आपका फुटेज मौजूद है, आपके पास कोर्ट मौजूद है। पहले अखबार होते थे, आप कह देते थे नहीं जी कि रऊफ ने मुझे गलत मिसकोट किया, जवेद साहब ने जी बात सही नहीं समझी होगी मेरी। अब तो आप 1 मिनट में उनको चला देते खुद अपने मुंह से कि वो क्या कह रहे थे। सो दैट वुड बी वेरी इंटरेस्टिंग अगर दुनिया न्यूज वाले हमारे
وہ ہمارا فوٹیج نکالیں چھوٹا سا، جس میں گیلانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی کہ یہ میں نے استعفیٰ لیا تھا. وہ چل رہے ہیں، وہ بالکل چل رہے ہیں. ٹھیک ہے سر، اور ساتھ میں یہ ان کا دے دیں نہیں جی انہوں نے استعفیٰ دیا تھا. سو دیٹس ویری، اب کیسے فنی بھی ہے، ریڈیکولس بھی ہے، اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے. بہت بہت شکریہ شمس الاسلام خان صاحب آپ کا بھی کہ آپ نے ہمیں اس گفتگو میں جوائن کیا، اور بہت بہت شکریہ روف کلاسرا صاحب آپ نے بھی ہمیں اس گفتگو میں جوائن کیا. پروگرام نیوز واچ میں اگر آپ کوئی فیڈ بیک یا کوئی اطلاع دینا چاہتے ہیں تو ہمیں لکھیے. ہمارا ای میل ایڈریس nw@duniatv.tv. پروگرام نیوز واچ سے جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.